चेयरमैन है आरिफ हबीब ग्रुप के। उनसे पाकिस्तान की मईशत पे भी गुफ्तगू करेंगे। 2021 में कितना रिवाइवल होगा, क्या वर्स्ट इज़ ओवर, इस पे भी बात करेंगे। कोविड की वैक्सीन आ जाती है, चीज़ें हो जाती हैं, और पाकिस्तान के लिए ये साल कितना अहमियत का हामिल है, इस पे भी बात करेंगे। आरिफ साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। आरिफ भाई, बात हो रही है, खासकर प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं कि 2021 ग्रोथ का साल होगा। उन्होंने कुछ सेक्टर्स का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि सीमेंट में भी इजाफा होगा, स्टील में भी उन्होंने कहा कि काफ़ी डिमांड आ रही है। अब ये दोनों ऐसे हैं कि जो आपका ग्रुप भी इसमें इन्वॉल्व है। उन्होंने हाउसिंग सेक्टर को बड़ा पिन पॉइंट किया हुआ है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, और जो अभी रियायत है उसकी मियाद भी बढ़ा दी, पहले 6 महीने थी, अब 1 साल के लिए कर दिया, जो पूरा पैकेज था कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का। ये क्या वाकई इकोनॉमिक ड्राइवर होगा और यही हमारा सोल्यूशन है? आई थिंक ये एक सेक्टर है और इसको गवर्नमेंट ने बहुत राइटली फोकस किया है। और इस पे आपको पता है लास्ट अप्रैल में जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने पैकेज दिया था, कंस्ट्रक्शन पैकेज, और जो उस कंस्ट्रक्शन सेक्टर ने जो चीजें भी मांगी थी वो तमाम उन्होंने अवेलेबल कर दी, इन टर्म्स ऑफ पॉलिसीज, इन टर्म्स ऑफ फिक्स्ड टैक्सेस, इन टर्म्स ऑफ मॉर्गेज फाइनेंसिंग। वो सब चीजें अब अल्हम्दुलिल्लाह इन प्लेस हैं। बल्कि अब ये है कि आबाद ने ये डिमांड किया कि इसको एक्सटेंड करें, तो वो एक्सटेंड भी उन्होंने पीरियड को कर दिया है। तो आई बिलीव कि ये अब हम ये देखेंगे कंस्ट्रक्शन में, आपको पता है जब प्रोजेक्ट जो है वो इनिशिएट होते हैं तो उसमें कुछ जो है वो होमवर्क काफी करना पड़ता है। तो वो काम करके रेगुलेटरी अप्रूवल्स वगैरह के इश्यूज हैं वो मोर और लेस काफी हद तक आगे बढ़ गए हैं। अच्छा तो आरिफ मुझे भाई, उम्मीद है कि जी, इस पर सवाल एक उठ रहा है कि इसको एक्सटेंड करने की ज़रूरत क्यों नहीं आई? क्या लोगों ने इसको भरपूर उसका फ़ायदा क्यों नहीं उठाया जब इसको पहले शुरू में ऑफ़र किया गया था, और ये 6 महीने के लिए ऑफ़र किया गया था, अब इसकी मियाद बढ़ाकर साल कर दी है, और इस पे इंटरनेशनल डोनर्स हैं, IMF की तरफ से भी काफ़ी प्रेशर था कि ये ना करें, तो इसमें शुरू में पिक क्यों नहीं हुआ ये? नहीं, आई थिंक ये इनिशियली जब उन्होंने IMF से इसको डिस्कस किया था तो उन्होंने कहा था कि ये कोविड है और कोविड के पीरियड के अंदर वो चाहते हैं कि मुल्क के अंदर जो है वो रोजगार बढ़े। और जैसा कि आपको पता है कि कंस्ट्रक्शन जो है वो आपकी जो है जॉब क्रिएटर है, और वहाँ जो है जॉब जनरेशन काफी होती है। तो उस चीज के मद्देनजर ये किया गया था। और फिर चूंकि जैसा कि मैंने एक्सप्लेन किया कि इसमें कुछ वक्त लगता है प्लानिंग वगैरह में, तो वो चाहते थे कि और ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें शामिल हों। और काफी लोग पाइपलाइन में उनके सब प्लान्स मौजूद हैं, और उनको फैसिलिटेट करने के लिए दिया गया, आई थिंक जो बिल्कुल ही सही फैसला है। अब थोड़ा सा बात मैं करूँगा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो चाहिए होती है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है, और ख़ासकर जो ख़ित्ते में भी डेवलपमेंट हो रही हैं वो भी काफ़ी अलार्मिंग है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट बार बार कह रही है कि इंडिया की तरफ से कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, कोई एग्रेशन हो सकता है। अफ़गानिस्तान में भी मामला अभी गुफ्तो शनीद वाले हैं। ईरान वाला मामला इंटरनेशनल तवज्जो का एक दफ़ा फिर महवर बना हुआ है। तो ये सारे, और फिर पाकिस्तान में भी अपोजिशन सड़कों पे है और लॉन्ग मार्च के प्लान कर रहे हैं। ये जो बाहर की इन्वायरमेंट है, ये बिज़नेस पे किस तरह इम्पैक्ट करेगी और हम लोग कैसे इसको सर्वाइव करेंगे? आई थिंक ये बाइडेन के इलेक्शन के बाद तो थोड़ा ईरान के वहाँ जो है वो एक उम्मीद बन चली है कि वहाँ मामला जो है, क्योंकि उन्होंने स्टेटमेंट भी दिया है कि जो पिछली इनके एग्रीमेंट थे वो उसको ऑनर करेंगे। जहाँ तक कि अफगानिस्तान का ताल्लुक है, वहाँ भी मामला तो जो है वो कुछ बेहतरी की जानिब नजर आ रहे हैं। इंडिया मामला जो है वो जरा सीरियस है। वहाँ जो है वो जरूर ये एक रिस्क फैक्टर समझा जाता है बिजनेसेस में भी। और ये जो इंटरनल जो पॉलिटिकल नॉइस बढ़ गया है, वो भी एक फैक्टर है कि जो लोगों को उनके ऊपर कंसर्न है। तो जैसे जैसे आई थिंक उन फ्रंट पे चीजें बेहतर होंगी तो डेफिनेटली इन्वेस्टर्स कॉन्फिडेंस भी जो है वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए जो है वो बेहतर होगा। बट जहां तक के फंडामेंटल्स हैं, फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट रेट्स का कम होना, लिक्विडिटी की अवेलेबिलिटी होना, सेल्स जो है वो मुख्तलिफ सेक्टर्स में बढ़ जाना, वो इंडस्ट्री के लिए बड़ा इंकरेजिंग है। क्योंकि अब लोग फिर दोबारा से जो है वो एक्सपेंशन के बारे में जो है वो देख रहे हैं कि चूंकि डिमांड्स बढ़ रही हैं तो वो अभी से प्लान करें, तो 2-1 साल में 3 साल में अगर और डिमांड जो है वो इसी रफ्तार से बढ़ती गई तो फिर ये है कि नई कैपेसिटीज की जो है वो जरूरत होगी। इस वजह से इन्वेस्टर्स जो है वो अपने ड्राइंग बोर्ड पर हैं और वो प्लान कर रहे हैं। फिर खास तौर पे जो टर्फ की अवेलेबिलिटी, जो फैसिलिटी
اسٹیٹ بینک نے دی ہے کنسیشنل ریٹ پر فائنانسنگ کی، اس کو بھی لوگ میکسیمم جو ہے وہ یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں. پھر ٹیکسٹائل کی انٹرنیشنل ڈیمانڈ بہتر ہے تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ نئی انویسٹمنٹ کے کیس بنتے ہیں. لیکن یہ لوکل جو صورتحال ہے یہ کتنا امپیکٹ کرے گی؟ اگر لانگ مارچ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، پولیٹیکل تھوڑا سا ڈسٹربنس ہوتی ہے، ریلیاں وغیرہ تو ابھی بھی ہو رہی ہیں، اسٹیٹمنٹس ہیں، گورنمنٹ کا بھی بڑا ٹف سٹانس ہے، اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا یا آپ لوگوں نے فیکٹر ان کیا ہوا اس طرح کی چیزیں پاکستان کی پالیٹکس کی؟ ایک حد تک ہوتا ہے. اگر یہ چیزیں نہ ہوں تو صورتحال زیادہ بہتر ہو، لیکن جو پاکستانی بزنس مین ہیں آئی تھنک وہ یوز ٹو ہیں، کیونکہ پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں سالہ سال میں آپ یہ دیکھیں تو کسی نہ کسی قسم کی ڈسٹرپشن رہتی ہے. کبھی وہ پولیٹیکل ہوتی ہے، کبھی وہ سیکورٹی کے ایشوز ہوتے ہیں، کبھی انٹرنل لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے وہ ہوتا ہے. تو وہ لوگوں نے اس چیز کو ایکسپیرینس کیا ہوا ہے اور اس کے بعد وجود جو ہے وہ بزنس ایز یوزول چلتا رہا ہے. لیکن یہ انڈیزائربل ہے، یہ سارا جو سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، یہ اگر نہ ہو اور اسموتھ ہو، اور آئی تھنک یہ زیادہ تر جو بحث مباحثہ ہے وہ ٹی وی کی حد تک رکھیں تو بہت اچھا ہے، بنسبت یہ ہے کہ بڑے جلسے اور پروسیشنز جو ہے وہ ہو. طارق بھائی، اب آپ کا ویو لیں گے ہم 2021 اور اس سے آگے آنے والے سالوں کے لیے کہ کیا ورسٹ از اوور، کیا ہماری اکانومی یہاں سے ٹیک آف پوزیشن پہ آ جائے گی اور کون سے سیکٹرز اس کو ڈرائیو کریں گے؟ آئی تھنک یہ ڈیفینیٹلی ہم نے جو کووڈ سے پہلے جو ہے وہ ایک ٹف سچویشن جو ہے اس سے ہم گزرے تھے، کیونکہ وہ آئی ایم ایف کی جو کنڈیشنلٹیز تھیں اس کی وجہ سے ڈی ویلیویشن ہوا، اس کی وجہ سے انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بڑھے، اور وہ جو ڈاکیومنٹیشن ڈرائیو ہو رہی تھی اس سے اکنامی میں جو ہے وہ سلو ڈاؤن آیا، اور پھر اس کے بعد کووڈ آیا، کووڈ کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہوا. تو یہ سارے جو فیکٹرز تھے انہوں نے جو ہے وہ ظاہر اکنامی کو کی گروتھ کو جو ہے وہ امپیکٹ کیا. اس کے بعد جب یہ کووڈ کے بعد جو ہے جو فائنانس منسٹری اور اسٹیٹ بینک نے جو میجرز لیے اس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت بزنسز کو ریلیف ملا. انٹرسٹ ریٹ کم ہونے کی وجہ سے جو آپ کے جو لونز ہیں، لونز کی انسٹالمنٹ کی ڈیفرمنٹ ہوئی ہے، اور پھر یہ کہ سیلری فیسلٹی ہے، یہ ٹرف ہے، یہ سب جو ہے انہوں نے سسٹم میں لیکوڈیٹی کو جو ہے وہ کافی بوسٹ اپ کیا، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈیمانڈز بھی اکنامی میں بڑھی، اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد کے پیریڈ میں سیلز خاص طور پہ جولائی آن ورڈ جو ہے وہ سیلز بھی بہتر ہوئے اور تمام انڈیکیٹرز جو ہے وہ بہتر ہوئے. اب 2021 جو ہے اس کا تسلسل ہے، جو کہ ابھی جو کورونا کی سیکنڈ ویو کا بھی جو ہے وہ لوگوں کو فیئر ہے، پھر یہ پولیٹیکل نوائز کا جو ہے وہ کچھ فیئر ہے. لیکن اس وقت جو ہے وہ بیس نظر آتا ہے کہ اب ایکسچینج ریٹ بھی آپ کا اسٹیبل ہے، آپ کا انٹرسٹ ریٹ بھی جو ہے وہ اسٹیبل ہے، اور کچھ پاکستانی پروڈکٹس کی خاص طور پر ٹیکسٹائل کی انٹرنیشنل ڈیمانڈ بھی جو ہے وہ بڑھی ہوئی ہے. تو یہ چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ نظر آتا ہے کہ جو ہے وہ یہ سیکنڈ ہاف بھی جو کرنٹ فائنینشیل ایئر کا ہے وہ ایون بیٹر ہوگا، اور بیٹر ہوگا اس سینس میں بھی بیٹر ہوگا کہ یہ جو مومنٹم ہے یہ جاری رہے گا، بلکہ جب وہ پچھلے سالوں کے اس پیریڈ سے کمپیئر کریں گے، کیونکہ وہ پھر لاسٹ ایئر کا جو سیکنڈ ہاف تھا وہ کووڈ کی وجہ سے بہت پور پرفارمنس تھی، اور وہ پرفارمنس جب کمپیئر کریں گے اس سال تو اس میں کافی آپ کو بہتری جو ہے وہ فیل ہوگی. تو یہ بھی لوگوں کے سینٹیمنٹ کو بہتر کرنے میں مدد کرے گا. اور سیکٹرز کون کون سے شعبے ہیں جو کہ بہتر پرفارم کریں گے؟ آئی تھنک اس میں کنسٹرکشن میں جو کنسٹرکشن ریلیٹڈ جو ہے وہ سارے سیکٹرز جو اچھے لگتے ہیں، جس میں یہ سیمنٹ، اسٹیل، کیبل، ان کی آپ اس کی جو کانٹریکٹنگ کمپنیز ہیں اس ایریاز میں جو ہے وہ بہتری. آٹو موبائل جو ہے وہ اس میں بہتری ہے، اس میں جو ہے وہ ڈیمانڈ ہے. ٹیکسٹائل جو ہے وہ اچھا چل رہا ہے. پھر اس کے بعد اب یہ ای این پی سیکٹر جو ہے وہ بھی چونکہ اب دوبارہ سے جو ہے وہ انٹرنیشنل آئل پرائسز جو ہے وہ اسٹیبل ہو گئی ہیں، تو اس سے ان کے نمبرز بھی جو ہے وہ اچھے ہوں گے. فائنینشیل سیکٹر جو ہے ول کنٹینیو ٹو ڈو ویل، وہ بھی مجھے جو ہے وہ ٹھیک لگ رہا ہے. فرٹیلائزر از آلسو ڈوئنگ ویل، کیونکہ فرٹیلائزر میں بھی ہمارے ہاں ایگریکلچر میں بھی جو ہے وہ گروتھ کے پروسپیکٹس اچھے ہیں. تو یہ تمام سیکٹرز جو ہیں
I hope they would do better. जी आरिफ हबीब साहब, यही वो सेक्टर्स हैं जो पाकिस्तान की इकोनॉमी इसी में इन्हीं सेक्टर्स पे मुश्तमिल है, और ये अगर हो बेहतर परफॉर्म करें तो पाकिस्तान भी बेहतर परफॉर्म करेगा, और देयर इज़ लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। ये एक बड़ी अच्छी बात आपने की। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। चेयरमैन आरिफ हबीब ग्रुप, मारूफ कारोबारी शख्सियत, हमारे साथ मौजूद थे।